अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं वकील रहमान। नाजरीन, एक सवाल जब से पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान दिफाई मुआहदा हुआ है, उसके बाद एक सवाल आम तौर पे किया जा रहा है कि क्या दोनों ममालिक के ये दिफाई ताल्लुकात माशी ताल्लुकात में भी तब्दील हो सकते हैं, यानी इस दिफाई मुआहदे के आम लोगों को भी कोई फ़ायदा हो सकता है या पाकिस्तान की माशी हालत भी बेहतर हो सकती है। तो आज के व्लॉग में इस सवाल का जवाब ढूंढने की कोशिश करते हैं। अगर हम माजी पर नज़र दौड़ाएं तो पाकिस्तान के इस दिफाई मुआहदे से पहले पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान जो तिजारती या जो माशी ताल्लुकात थे वो किस तरह रहे, उससे हमें ये इस सवाल का जवाब ढूंढने में आसानी होगी। सबसे पहले चलते हैं 1998 में, जब पाकिस्तान ने एटमी धमाके किए थे। ये एटमी धमाके करने के बाद पाकिस्तान पर अमेरिका समेत कई ममालिक ने पाबंदी लगा दी थी और पाकिस्तान बुरी ख़राब तरीन माशी सूरत से दो चार था और पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर चंद हफ्तों के बराबर रह गए थे। उस वक्त सऊदी अरब सामने आया। इस वक्त सऊदी अरब ने पाकिस्तान को $3.5 अरब के तेल उधार पर फराम कर दिया। माशी माहिरीन का कहना है कि ये $3.5 अरब का तेल फराम करना पाकिस्तान के लिए लाइफ लाइन था, जिसके बाद पाकिस्तान उस बहरानी कैफियत से निकला। अब आगे चलते हैं 2008 में जब माशी बहरान था, दुनिया भर में जो है उसके असरात थे महंगाई के, और पीपल्स पार्टी का दौर का बल्कि इब्तदाई कुछ अरसा था पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी। उस वक्त जो है पाकिस्तान को माशी तौर पे जो है बहरान का सामना था और पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर जो है वो 6 हफ्तों के बराबर रह गए थे। महंगाई उरूज पर थी और माशी तौर पर बहरानी कैफियत थी। उस वक्त भी जो है वो सऊदी अरब सामने आया, उसने $3 अरब का जो है वो उदार तेल की सहूलत फराहम की, जिससे जो है पाकिस्तान माशी बहरान से निकलने में कामयाब हुआ। बाद में अगरचे IMF भी आया, लेकिन IMF से पहले सऊदी अरब पाकिस्तान को काफ़ी हद तक सहारा दे चुका था। इसी तरह 2018-19 में पाकिस्तान जब तहरीक इंसाफ की पहली हुकूमत थी, उस वक्त भी करंट अकाउंट का जो है एक बड़ा जो है वो पाकिस्तान में एक क्राइसिस बने और उस माशी बहरान के नतीजे में जो है वो पाकिस्तान जो है वो डिफ़ॉल्ट के दयाने पर पहुंचने की जो है वो मुख्तलिफ अफवाहें चल रही थी। उस वक्त भी सऊदी अरब जो है वो आगे बढ़ा, उसने पाकिस्तान को $3 अरब के रिज़र्व फॉरेन रिज़र्व यानी ज़र मुबादला के की मद में सपोर्ट फराम किया। $3 अरब पाकिस्तान को दिए कि वो अपने फॉरेन रिज़र्व ज़र मुबादला के ज़खायर जो है वो उसको मुस्तहकम कर लें। और इसी तरह जो है $3 अरब का जो है वो तेल उधार पर पाकिस्तान को फराहम किया। उस दोनों इकदामात के नतीजे में पाकिस्तान जो है वो 2018-19 में भी उस क्राइसिस से गुजरा। 2022-23 में जो है पाकिस्तान बदतरीन सैलाब की लपेट में आया, जिसके नतीजे में कुछ आलमी मंडी में महंगाई का असर था, कुछ पाकिस्तान में सैलाब की सूरत हाल थी। दोनों वजूहात से पाकिस्तान जो है वो डिफ़ॉल्ट के ख़तरात से लाहिक हुआ और उसी दौरान ये वो वक्त है जब श्रीलंका डिफ़ॉल्ट कर चुका था और अफवाहें गर्दिश कर रही थी कि अब पाकिस्तान की बारी है। डॉलर ₹300 से बढ़ चुका था और कोई जो है रास्ता सामने नहीं आ रहा था। उस वक्त भी पाकिस्तान सऊदी अरब ने $3 अरब जो है वो जो पहले से फराहम किए गए थे वो कई बार रोल ओवर किए, यानी जब उसकी टाइम पूरा हो रहा था उसको दोबारा जो है उसके रोल ओवर करके फिर नए सिरे से पाकिस्तान को डिपॉजिट किया जाता रहा। और साथ में जो है वो $2 अरब जब IMF के सामने जब पाकिस्तान ने अपना केस रखा, तो IMF ने शर्त रखी कि अपने रिजर्व्स को, अपने ज़र मुबादला के ज़खायर को जो है मुस्तहकम करो। मुस्तहकम करने के लिए पाकिस्तान के पास और कोई चारा नहीं था कि कहीं से कोई कर्ज मिले। उस वक्त भी सऊदी अरब आगे बढ़ा। सऊदी अरब ने पहले से मौजूद $3 अरब के साथ $2 अरब मज़ीद फराहम किए, जिसके नतीजे में IMF की वो शर्त पूरी हुई और पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट के ख़तरात से डिफ़ॉल्ट से निकल गया। तो ये मजमूई तौर पर ये कुछ हमारे सामने मिसालें हैं जिससे हमें ये समझने में आसानी होती है
کہ پاکستان اور سعودی عرب جو ہے وہ پہلے ان کے کس طریقے سے تجارتی اور معاشی تعلقات کس قسم کے چلے آ رہے تھے، اور اب جو ہے وہ دفاعی معاہدے کے بعد یہ کس طرح آگے بڑھ سکتے ہیں۔ اس وقت جو صورتحال ہے اس میں جو ہے اگر دیکھا جائے تو پاکستان کو اس وقت تقریباً 8 سے 9 ارب ڈالر ہر سال جتنے پاکستانی سعودی عرب میں کام کرتے ہیں ان کے جو ریمیٹنسز ترسیل تذر یعنی وہ جو کماتے ہیں وہ پاکستان بیچتے ہیں، اس مد میں سالانہ 8 سے 9 ارب ڈالر جو ہے صرف سعودی عرب سے آتے ہیں۔ یعنی جو آئی ایم ایف ہمیں 8 ارب دے رہا ہے اور وہ اتنی شرائط کے بعد یہ ہمیں ہر سال سعودی عرب سے صرف جو ہے ترسیلاتی زر کی مد میں ہر سال پاکستان فراہم کر رہا ہے۔ اسی طرح جو ہے وہ سعودی عرب وہ پاکستان میں کئی جو ہے وہ یہاں انویسٹمنٹ مختلف منصوبوں میں بھی جو ہے وہ پاکستان کو انویسٹمنٹ کی مد میں جو ہے پاکستان کو سپورٹ کر رہا ہے، جس میں حال ہی میں جو ہے وہ آرامکو کمپنی جو سعودی آرامکو کمپنی ہے اس نے جو گوا اینڈ آئل کمپنی جو ہے اس کے جو ہے 40% شیئرز خرید لیے ہیں، اور اسی طرح جو ہے وافی انرجی جو ہے جو سعودی کمپنی ہے اس نے شیل پاکستان کے شیئرز خریدے ہیں، اس میں سرمایہ کاری کی ہے۔ ریکارڈک میں جو ہے سعودی عرب کی تقریباً 1 ارب ڈالر سے اب تک جو ہے وہ اس کی انویسٹمنٹ ہے اور اس کو مزید بڑھانے کے لیے بات چیت چل رہی ہے۔ 5 ارب ڈالر کی جو ہے اب تک جو ہے وہ مختلف سرمایہ کاری پاکستان میں کرنے کے لیے مختلف ایم او یو سائن ہو چکے ہیں، یعنی جس پہ آگے کام ہونا ہے، اور 10 ارب ڈالر کی جو ہے بلوچستان میں ایک آئل ریفائنری لگنی ہے۔ اسی طرح زراعت میں، صحت میں، روزگار میں اور آئی ٹی سیکٹر میں یہ وہ منصوبے، وہ سرمایہ کاری کے منصوبے ہیں جو پہلے سے سعودی عرب پاکستان میں کرنے کے جو ہے وہ معاہدے کر چکا ہے یا جس کے ایم او یو سائن ہو چکے ہیں جو آگے پاکستان میں انویسٹمنٹ ہونی ہے۔ تو ان سب اس وقت کی موجودہ صورتحال سے پتہ چلتا ہے کہ سعودی عرب جب پہلے پاکستان کی میں اتنے جو ہے معاشی طور پر اتنا جو ہے انوالو تھا پہلے سے، اور جب پاکستان کے ڈیفالٹ کے یا بحرانی صورتحال بنے تو سعودی عرب نے آگے بڑھ کر پاکستان کا ساتھ دیا، تو اب اس دفاعی معاہدے کے بعد اب یہ تعلقات مزید پختہ ہو چکے ہیں۔ اب پاکستان کے ڈیفالٹ کا مطلب سعودی عرب کی جو ہے جو معاہدہ ہے وہ اس سے متاثر ہو سکتا ہے، اس وجہ سے کبھی بھی سعودی عرب پاکستان کو ڈیفالٹ ہونے نہیں دے گا، اسی طرح پاکستان کو معاشی طور پہ کمزور بھی نہیں ہونے دے گا، اور باقی یا جو معیشت کو مضبوط کرنے کی باتیں یا روزگار کے مواقع پیدا کرنے یا دیگر چیزیں، یہ ہمارے حکمرانوں پر ہیں کہ وہ اس کو کس طریقے سے ان معاہدوں کو، دفاعی معاہدوں کو، تجارتی معاہدوں میں اور یہاں کے سرمایہ کاری معاہدوں میں آگے بڑھا کر یہاں کے لوگوں کو، یہاں کی لوگوں کی جو زندگی ہے، جو لائف سٹائل ہے، یہاں کی جو غربت ہے، یہاں کی جو بے روزگاری اس کو ختم کرنے کے لیے پاکستانی حکومت اس کو کس طرح اس صورتحال سے فائدہ اٹھاتی ہے، یہ ہمارے حکمرانوں پر اب اس کا سارا انحصار ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے اس پورے دفاعی منصوبے پر، دفاعی معاہدوں پر، اور اس کے نتیجے میں کیا پاکستان پر اس کے کوئی معاشی اثرات پڑ سکتے ہیں؟ آپ کی اگر مجھ سے مختلف کوئی رائے ہے تو اپنے کمنٹس جو ہے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے۔ اللہ حافظ۔